प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाजरीन। सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान साहब, हम ब्रेक से पहले जो गुफ्तगू कर रहे थे, मैं वहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा और कुछ सवालात जो कुछ सेनेटर्स हैं उस हवाले से भी किए जा रहे थे। आपके इल्म में होगा कि मिशाल साहिबा के हवाले से भी गुफ्तगू हुई, तो क्या उनके खिलाफ भी या कुछ दीगर जो रहनुमा उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई होने जा रही है? देखिए, ये चमगोइयाँ हैं, जो हकीकत है वो जल्द सामने आ जाएगी। जो अमल हमें करना है पार्टी के मुफाद में वो हम करेंगे, और जब वो अमल होगा तो आपके सामने आ जाएगा। अच्छा सलमान साहब, दूसरा ये बताइएगा कि ये जो हाल ही में पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, उस इजलास में ये कहा गया कि शायद पीटीआई कमेटियों में वापस आने का फैसला कर रही है, इस पर कोई इत्तफाक हुआ है? देखिए, ये एक राय है पार्टी के अंदर, पार्टी के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं कि कौमी असम्बली और सेनेट की जो कायमा कमेटियां हैं उनमें वापस जाया जाए। लेकिन इसकी मुखालफत भी है, और कल जो गुफ्तगू हुई उसमें कोई नतीजा नहीं निकला। ये बहस ज़रूर हुई, लेकिन ये तभी होगा मुझे जो नज़र आता है जब खान साहब से मुलाकात होगी, उनकी तरफ से कोई हुक्म आएगा। लेकिन एक राय ये ज़रूर है कि अगर खान साहब से मुलाकात नहीं होने दी जाती एक लंबे अरसे के लिए, तो कुछ फैसले पार्टी के अंदर मजाज लोगों को करने चाहिए या मजाज इदारों को करने चाहिए। तो ये गुफ्तगू अभी जारी है पार्टी के अंदर। अच्छा सलमान साहब, दूसरा ये जो डिप्लोमेट्स के हवाले से बात होती है, हमने देखा कि अपोजिशन लीडर के साथ ब्रिटिश हाई कमिश्नर की मुलाकात भी हुई, और हमने देखा कि पहले भी इस हवाले से बातचीत होती रही है। क्या आपको बताया गया है कि क्या मुलाकात में मामला जो है वो ज़ेर बहस आए, किन उमूर पर गुफ्तगू हुई है? देखिए, मैं समझता हूँ पूरी दुनिया जानती है पाकिस्तान में क्या हो रहा है। कोई एक भी डिप्लोमेट ऐसा नहीं, कोई मिशन, कोई एम्बेसी के अफसरान ऐसे नहीं जो ये ना जानते हों कि 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन लूटा गया था, बड़े पैमाने पे धांधली हुई थी। जो ये ना जानते हों कि खान साहब को कैद तन्हाई में अमलन डाल दिया गया है, जो बैनुल अक़वामी कानून में टॉर्चर यानी कि इज़ार रसानी के ज़ुमरे में आता है। पूरी दुनिया जानती है इस वक्त हमारे निज़ाम अदल कि क्या सूरत हाल है। ये सब कुछ वो जानते हैं और किसी न किसी सतह पे गुफ्तगू करते हैं। लेकिन आप जानते हैं कि दुनिया जो है वो इंटरेस्ट की बुनियाद पर चलती है, मुफादात की बुनियाद पर चलती है। तो जब किसी खित्ते में किसी बड़ी ताकत के मुफादात उसको ये लगे कि एक समत इशारा कर रहे हैं, तो ये जो अखलाक की बातें हैं, इंसानी हुकूक की बातें हैं, जमहूरियत की बातें हैं, ये थोड़ी मांद पड़ जाती हैं। लेकिन ये ख़त्म नहीं होती। ऐसा नहीं है कि आप जबर के निज़ाम को हमेशा कायम रखेंगे और आपकी कभी पूछताछ नहीं होगी। तो सलमान साहब, आप ये कह रहे हैं कि जो डिप्लोमेट्स हैं उनको भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, खान साहब की गिरफ्तारी, खान साहब की सेहत या रिहाई के हवाले से बहुत से सवालात हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल ऐसा ही है। वो बिल्कुल हकीकत जानते हैं। कई दफ़ा हमें हैरत होती है, हमसे ज़्यादा वो जानते हैं कि फ़ैसलों का क्या नौइयत है, उनकी कैद की क्या नौइयत है, उनकी सेहत के हवाले से क्या हो रहा है, सब कुछ दुनिया जानती है। और पाकिस्तान का जो तासुर दुनिया के सामने है वो इन्हीं मालूमात की बिना पर है। लेकिन सलमान साहब, अभी भी इस सारी सूरत हाल के बावजूद भी हुकूमत जो है वो पीटीआई को मुज़ाकरात की दावत दे रही है। आपने राना सनाउल्लाह साहब का बयान देखा होगा, आज़म नज़ीर तारड़ साहब का बयान भी यकीनन आपकी नज़र से गुजरा होगा। आप समझते हैं कि अभी भी मुज़ाकरात का ऑप्शन मौजूद है, आगे बढ़ा जा सकता है? देखिए, इस वक्त मुझे कोई ख़ास रास्ता नज़र नहीं आ रहा। ज़ाहिर है इनकी ख्वाहिश होती है कि मट्टी डालो, जो हुआ 8 फरवरी 2024 को उसको भूल जाओ, इस मुल्क में तो ऐसे ही होता है, मान लो, इसी तनख्वाह पे नौकरी कर लो। तो ये एक रविश है, एक रवैया है जो होता है इस निज़ाम में। जो मुसल्लत हों वो चाहते हैं कि बाकी लोग उनके मुसल्लत होने को मान लें, हुकूक की बात ना करें, अदलिया की बात ना करें, इलेक्शन की, वोट की इज्जत की बात ना करें। तो ये एक रवैया है, ये चलता रहता है। लेकिन अगर इससे आगे कोई बात बढ़ती है बामानी तरीके से कि वाकई हमने पाकिस्तान के निज़ाम को ठीक करना है, जो खेल है, जो ढकोसला है कि कभी एक पार्टी कभी दूसरी पार्टी किसी की पुश्तपनाही से हुकूमत में आ जाए, अवाम की राय जो है वो धरी की धरी रह जाए, इससे आगे अगर कोई बात होती है बुनियादी तब्दीलियों के हवाले से, तो खान साहब ने इख्तियार दिया हुआ है चकज़ई साहब को, अलामा नासिर को, बिल्कुल वो बात कर सकते हैं। लेकिन अभी जो सूरत हाल है ईरान और अमेरिका के दरमियान, और उसके बाद जो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा, और जो हुकूमत पाकिस्तान ने भी जो कुछ फैसले किए हैं, आप देख रहे हैं कि ईद के बाद शायद इन फैसलों के बायस कोई प्रेशर ज़्यादा बढ़ेगा हुकूमत के खिलाफ, जैसे पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी जमात है वो भी इस फैसले की मुखालफत कर रही है? जी बिल्कुल होगा। देखिए, ये निज़ाम चूंकि खड़ा ही झूठ पर है,
اور اس نظام سے جو لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں ان کے مفادات بہت چھوٹے چھوٹے ذاتی ہیں. اس تیل کی قیمت میں جو بڑھائی کی گئی، اس میں آئل مارکیٹنگ کمپنیاں یعنی کہ وہ کمپنیاں جو تیل بیچتی ہیں ان کو 19 ارب روپے کا فائدہ ایک ہفتے میں دیا گیا. یہ پیسہ ان کی جیب میں گیا، عوام کی جیب سے نکلا اور ان کمپنیوں کی جیب میں گیا. یہ کیوں ہوا؟ اسی لیے ہوا کہ اس نظام پر وہ لوگ مسلط ہیں جن کا نصب العین بالکل کچھ اور ہے. وہ پیسہ بنانا چاہتے ہیں، پیسے کو خدا جانتے ہیں. تو یہ چیز آگے بڑھے گی. اس ملک کے عوام کی جو مشکلات ہیں وہ کم نہیں ہو رہی. اب 4 سال ہو گئے ہیں اپریل 2022 سے، مارچ 2022 سے آپ آگے چلے تو اس نظام نے عوام کے لیے کچھ نہیں کیا. کوئی بنیادی تبدیلی نہیں ہوئی. نہ اس ملک میں روزگار پیدا ہو رہی ہے، نہ مہنگائی پر قابو پایا جا رہا ہے. اور اب جو خطے کی صورتحال ہے اس کے حوالے سے جو فیصلے کیے جا رہے ہیں، وہ بورڈ آف پیس ہو یا کچھ اور ہو، اس سب کے اثرات ہیں. عوام سب دیکھ رہی ہے، عوام باشعور ہے، وہ جانتی ہے کون کہاں کھڑا ہے. اچھا سلمان صاحب، اب جو یہ گورنر سندھ کی تبدیلی کا فیصلہ ایک سامنے آیا ہے اور ایم کیو ایم کا جو ری ایکشن ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم آنے والے دنوں میں کوئی سخت فیصلہ کر سکتی ہے، کوئی اتحاد سے الگ ہو سکتی ہے، کوئی ایسا ماحول بن سکتا ہے؟ دیکھیے بالکل ممکن ہے. سیاست میں ہر چیز ممکن ہے. کوئی بند گلی نہیں ہے، کوئی حرف آخر نہیں ہے. تو ہم نظر رکھیں گے اس تمام صورتحال پہ. اچھا، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اب جیسے ایم کیو ایم کا ہو گیا، اسی طرح جب پیپلز پارٹی نے پہلے بھی کہا تھا کہ حکومت کی تشکیل کے حوالے سے انہوں نے پی ٹی آئی سے رابطہ کیا تھا، تو اب اگر ایسا کوئی ماحول بنتا ہے تو کیا، جیسے آپ نے کہا کہ دروازے بند نہیں ہوتے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم یا پھر پیپلز پارٹی سے بات ہو سکتی ہے؟ دیکھیں حتمی فیصلہ تو خان صاحب ہی کریں گے. پیپلز پارٹی کا رویہ ماضی قریب میں بھی اور تھوڑا پہلے بھی جائیں تو اچھا نہیں رہا. جس طرح خان صاحب کی بیماری کا مذاق اڑایا گیا ہے، جس طرح 26ویں اور 27ویں ترمیم جو ہے وہ کروائی گئی ہے، آئینی نظام کو، عدالتی نظام کو پامال کیا گیا ہے، تو پیپلز پارٹی کو بہت سی باتوں کا جواب دینا ہے. لیکن بہرحال آگے ایک بڑے مقصد کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے خان صاحب اگر کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ ہوں گے. اچھا، لیکن دوسرا یہ بھی بتائیے گا سر کہ یہ جو علیمہ صاحبہ نے خان صاحب کے بیٹوں کے حوالے سے بات کی تھی کہ وہ پاکستان آ رہے ہیں، کیا وہ فیصلہ ابھی بھی انٹیکٹ ہے آپ سمجھتے ہیں، یا اس میں کوئی تاخیر آپ کو نظر آ رہی ہے؟ اور دوسرا یہ جو برٹش ہائی کمشنر کے حوالے سے جو ملاقات بھی، جس کا آپ نے ذکر بھی کیا، ان سے جو ملاقات ہوئی تو کیا اس میں بھی یہ معاملہ زیر بحث آیا اور ان کا ریسپانس کیا تھا؟ نہیں، ان کے ویزے کا جو عمل ہے وہ جاری ہے. اور میری اطلاع کے مطابق چکزئی صاحب نے کل برٹش ہائی کمشنر سے بھی یہ بات کی ہے. تو ہماری طرف سے، خاندان کی طرف سے، میں سمجھتا ہوں ویزے کے حصول کا عمل جاری ہے. ویزا تو ظاہر ہے حکومت پاکستان نے دینا ہے نا. وہ چونکہ برطانیہ میں ہیں، برطانوی شہری ہیں، تو اس حوالے سے وہ اپنے ہائی کمشنر سے مدد تو مانگ سکتے ہیں اور ہائی کمیشن کا ایک رول بن سکتا ہے اس حوالے سے. تو مجھے یہی اطلاع ہے کہ ان کا اس حوالے سے رویہ مثبت تھا. چلیں سلمان صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے کا. ناظرین، سلمان اکرم راجہ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد شمائلہ رانا صاحبہ ہمیں جوائن کریں گے.